बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एवाज़ शहर से आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर है और बात की जाती है मस्जिद की। और मस्जिद के ऊपर आज कल शहर कायद में कब्ज़ा माफिया का महफूज ना रह सकी, क्योंकि कब्ज़ा माफिया इतना सरगर्म हो गया है कि अब मस्जिदें भी महफूज नहीं रह सकी हैं। हम बात करेंगे वाटर पम्प चौरंगी पर, और एक बड़ी ज़बरदस्त मस्जिद है और जिसे कहते हैं दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया। अगर इसकी बात की जाए तो वहाँ तकरीबन 14 दुकानें हैं और 1974 के अंदर मौलाना शब्बीर मोहम्मद कासमी साहब ने संगे बुनियाद रखा था और ये मस्जिद आज तक आबाद है। और यहाँ 5 वक्त नमाज भी बाकायदगी से अदा की जा रही है और नमाज जुमा भी अदा किया जाता है। मगर इस मस्जिद की इंतज़ामिया अपनी मदद आप के तहत इस मस्जिद के अखराजात पूरे करते हैं। और यकीनी तौर पर मस्जिद में बिल भी आता होगा, पानी की प्रॉब्लम भी होती होगी, और साथ साथ जो है दुकानें वहाँ कुछ दुकानों का किराया आता है और किराए से मस्जिद के अखराजात पूरे होते हैं। मगर एक दुकानदार ऐसा भी है कि जो मस्जिद की दुकान पर कब्ज़ा माफिया बना हुआ है और तकरीबन 2017 से वो मस्जिद इंतज़ामिया को किराया भी नहीं दे रहा है और मुसलसल बदमाशी पे उतरा हुआ है। साथ साथ उसने कुछ बच्चों के साथ साथ मस्जिद इंतज़ामिया के ऊपर भी गुलबर्ग थाने में FIR दर्ज करा दी। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद जो है उस्मानिया के खतीब मौजूद हैं हमारे साथ महमूद अल हसनी साहब। यकीन तौर पर इनसे भी बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू है, मगर हमने एक रिपोर्ट तैयार की है जो दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया की। आइए हम उसको दिखाते हैं, उसके बाद महमूद साहब से अपनी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। शहर कायद में कब्जा माफिया की मनमानियां मस्जिद भी महफूज न रह सकी। वाटर पंप चरंगी पर वाक़े दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया की 1974 में मौलाना शेर मोहम्मद कासिमी ने बुनियाद रखी। यहाँ 47 साल से 5 वक्त नमाज की अदायगी का सिलसिला जारी है। न सिर्फ दीनी बल्कि दुनियावी तालीम भी फ्री दी जाती है। मस्जिद इंतजामिया के मुताबिक अखराजात पूरे करने के लिए 14 दुकानें बनाई हैं। किरायों के अखराजात पूरे नहीं होते और अपनी मददाब के तहत अखराजात पूरे कर रहे हैं। मस्जिद इंतजामिया ने बताया कि एक दुकान पुलिस इंतजामिया की मिली भगत से होटल माफिया ने कब्जा किया हुआ है, जो 2017 से किराया नहीं दे रहा है, बल्कि मस्जिद इंतजामिया के खिलाफ गुलबर्ग थाने में FIR दर्ज भी करवा दी है। मस्जिद इंतजामिया को होटल माफिया की तरफ से मुसलसल धमकियां भी दी जा रही हैं। नमाजियों ने बताया कि पुलिस मस्जिद के आगे ठेले और पथारे लगवाती है, जिसके बायस ट्रैफिक जाम होता है। और नमाजियों ने बताया कि मस्जिद के आगे से मोटरसाइकिल चोरी मामूल बन चुका है। दरअसल यहाँ के मसाइल तो बहुत ज़्यादा है जनाब। हमारा जुम्मे का मजमा जो है तकरीबन 6 से 7 हज़ार का मजमा होता है। हमारा 3 मंजिला मस्जिद है, ये पूरा मुकम्मल होता है, बाहर रोड भी पूरी होती है। लेकिन इसमें एक बड़ा जो दुख का मसला होता है वो इंतज़ामिया जो है, हमारा पुलिस, वो यहाँ जो है पार्किंग का जो मसला होता है, सबसे बड़ा मसला है नमाजियों का पार्किंग का। हमारा अपना नहीं है, हमारा अपना जो बड़े साहब हैं मौलवी साहब, उसके पास खुद का मोटरसाइकिल भी नहीं है। लेकिन यहाँ नमाजियों के लिए पार्किंग की जगह होती है। यहाँ पे वहाँ पे भी आके जो हमारे गुलबर्ग थाने के पुलिस हज़रात हैं वो उनको मना करते हैं। उसके अलावा अपने ठेले वाले ला के यहाँ खड़ा करके उनसे अपना जो हफ्ता या बत्ता जो भी आपके है वो वसूल करते हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़े परेशानी का बायस होता है इंतज़ामिया की वजह से हमारे लिए। और तो मस्जिद सन 74 से कायम है, अल्लाह के फजल करम से मुखैर हज़रात के ताउन से चल रहा है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अंदर का हमारे लिए मसला नहीं है, बाहर का हमारे लिए बहुत सारे मसाइल है यहाँ पे। हमारे 14 दुकानें हैं, उसमें से 2 दुकान जो है वो लड़बेरी के रास्ते के लिए बंद कर दिया गया है ताकि रास्ता लड़बेरी के लिए उसमें खुल जाए। एक दुकान पे जो है जनाब ये होटल है आगे कोयटा नमकीन होटल, 2 दुकानों पे ये इस पे कब्जा किया हुआ है। 2017 से इसका किराया नहीं दे रहा है। अब उल्टा हमारे ऊपर FIR कटा के केस को अदालत में उलझाने के लिए ले गए। मस्जिद की दुकान पे कब्जा है, 2017 तक किराया हमारे को आता रहा है। 2017 के बाद जब हमने नया जो साल के आखिर में बनाते क्या कहते हैं एग्रीमेंट, जब नया एग्रीमेंट बनाया उसको न मानते हुए 2017 से किराया नहीं दे रहे। दूसरा जो है हमारे मदरसे के जो मुश्किलात है, फी दुकान किराया जो हमें मौसूल हो रहा है वो 10,000 है। हमारा तकरीबन बिजली का बिल जो है मस्जिद का हमने
गर्मियों के मौसम में 75 से लेकर 1 लाख तक बढ़ते हैं और 14 दुकानें हैं, फी दुकान 10,000 किराया है। ये किराया जो है हमारे मस्जिद के हालात के मुताबिक जो है उस ताउन से ये पूरा नहीं हो रहा है जो किराया आ रहा है। काफ़ी और मुश्किलात भी हम अपने मदद आप के तहत ये सब कुछ पूरा कर रहे हैं। बाकायदा कोई फंड कोई ताउन नहीं है हमारे साथ। इस हवाले से हमने पुलिस के थाने में जाकर उनसे ताउन के लिए कहा भी था। उन लोगों ने हमें मना किया। हमने पार्किंग के लिए सामने ये फुटपाथ है, आप देख सकते हैं, ये कहा था कि इस जगह में हम खड़ा करेंगे। वो बाकायदा है इदारे की तरफ से हमें मना किया है। खुद हमारा मदरसे का खुद का मोटरसाइकिल चोरी हुआ है। एक तकरीबन हफ्ते में 1, 2, 3 तो चोरी होते रहते हैं। यहाँ से नमाज के दौरान कोई आ गया, मोटरसाइकिल चोरी हो गया, गाड़ी का कोई चीज़ टूट गया। जब उनके पास जाते हैं ताउन के लिए, न ताउन के कोई यकीन दहानी कराते हैं, नहीं हमारे साथ ताउन करते इस हवाले से। मदरसे में तालीम पाने वाले बच्चों ने कहा कि यहाँ तालीम फ्री दी जाती है, हम यहाँ पढ़ना चाहते हैं। अलिफ बे ते से जी। हम लोग पढ़ ले भी अच्छा, मेरे 10 पारे रह गए और इंशाल्लाह 3-4 महीने में ख़त्म हो जाएंगे। यार यहाँ पर खाना भी अच्छा मिलता है। अगर बुखार होता है तो यहाँ पर डॉक्टर के पास भी लेकर जाते हैं। मैं मर्दान से आया हूँ और यहाँ की तालीम माशाल्लाह से बहुत अच्छी है और मुझे 1 साल हुआ है यहाँ पर और माशाल्लाह से मेरे यहाँ पर उन्हें 28 पारे हो गए और 2 सिपारे रह गए। इंशाल्लाह ये भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगे और कोशिश है मेरी कि जल्दी ख़त्म करूँ मैं मर्दान से आया हूँ, मेरा नाम मोहम्मद शुरैम है। मेरे 10 पारे हो चुके हैं, इंशाल्लाह ये भी कुछ दिनों में ख़त्म हो जाएंगे। 20 पारे रह गए, इंशाल्लाह ये भी कुछ दिनों में ख़त्म हो जाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअका हुवल अबतर, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एक रिपोर्ट तैयार की गई थी उस्मानिया मस्जिद के हवाले से और आपने ये रिपोर्ट देखी। दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया ये वाटर पंप पर मौजूद है और यकीन तौर पर आपने देखी ये रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट में कुछ नमाजियों ने भी जिक्र किया कि एक दुकानदार है और उसने होटल बनाकर मस्जिद की दुकान है उस पर कब्जा किया हुआ है और उसे जाली FIR भी दर्ज कराई है। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया खतीब भी हैं, इमाम भी हैं और यकीनी तौर पर स्कॉलर्स भी हैं और बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू आज इनसे होगी मस्जिद के हवाले से। महमूद अल हुसैनी साहब, अस्सलाम वालेकुम। इमाम साहब ये बताइएगा क्या जो दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया आपके वालिद मोहतरम ने 1974 में शेर मोहम्मद कासमी साहब ने इसकी बुनियाद रखी थी और उसके बाद से बाकायदगी से नमाज का सिलसिला जारी है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? वाक़अतन ये जिस ज़माने में यहाँ मस्जिद की बुनियाद रखी गई थी 1974 को जिन हज़रात ने पाया होगा तो वो ज़माना ऐसा था कि तकरीबन वाटर पम्प से आगे की आबादी थी नहीं यहाँ पर और यहाँ पर भी मुख्तसर आबादियाँ होती थी। उस आबादी में इस जगह पर मस्जिद की बुनियाद रखने का मकसद ये था कि यहाँ पर दीन की खिदमत की जाए और क्योंकि ये मेन शाहरा पाकिस्तान पर वाक़ थी ताकि यहाँ पर एक आलीशान मस्जिद कायम हो जिस पर आसपास से लोग आकर नमाज भी पढ़ सकें और लोगों की यहाँ पर नमाज के लिए गुंजाइश भी काफ़ी हो। तो इस बुनियाद पर यहाँ पर उन्होंने काम का आगाज़ किया था और इसके इफ्तिताह के लिए हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद साहब मरहूम को बुलाया गया था। उन्होंने अपने दस्ते मुबारक से इसकी इफ्तिताह भी कराई थी मस्जिद की, मदरसे की। तो फिर तकरीबन उसी ज़माने से बाकायदगी के साथ इसमें नमाज़ें भी अदा की जाती है, जुम्मे के इज्तिमात भी होते हैं और तुलबा किराम भी इसमें पढ़ते आए हैं 1974 से। और जुम्मे की नमाज भी हमारे यहाँ कोई रिवायती जुम्मा नहीं होता है जो सिर्फ़ वाक़यात और हालात पर गुफ्तगू करके ख़त्म की जाए, बल्कि बाकायदा मुल्की और बैनुल-अक़वामी मामलात पर कौम की सही मानों में रहनुमाई करने की कोशिश की जाती है। अच्छा, आपके वालिद मोहतरम जनाब मौलाना शब्बीर मोहम्मद जो शेर मोहम्मद कासमी साहब हैं, उन्होंने 2021 यानी 11 सितंबर को अपने फ़राइज़ अंजाम देते रहे। उसके बाद आपने खिलाफत के फ़राइज़ अंजाम दिए। 1992 में आपने यहाँ तरावियों का सिलसिला शुरू किया और 1997 में जाके आपने बाकायदा इमामत के फ़राइज़ अंजाम देने शुरू किए। तो तमाम
दौरान कितनी मुश्किलात का सामना रहा मस्जिद के अंदर? मस्जिद के अंदर तो लाजमी बात है कि मसाजिद और मदारिस जो है ये उमूमन लोगों के ताउन से और उनकी मदद से ही चलते हैं। इनके लिए बाकायदा हमारे यहाँ कोई सरकारी तौर पर तो इंतज़ामात होते नहीं हैं, तो आवाम के ताउन से जब ये मामलात चलते हैं तो हमेशा ये मामलात आवाम के सामने ही रखे जाते हैं और वही इसमें दिलचस्पी लेकर मसाजिद के और मदारिस के मुश्किलात को हल करने की और उनमें आसानियाँ पैदा करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ तकरीबन हर हवाले से मुश्किलात आते रहे हैं, तो सीवरेज के हवाले से भी मुश्किलात आते रहे हैं और दीगर ट्रैफिक के हवाले से भी मामलात आते रहे हैं, पार्किंग के हवाले से भी मुश्किलात आते रहे हैं, बिजली की बिल्स के हवाले से भी मुश्किलात आते रहे हैं, तामीराती हवाले से भी। लेकिन अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे उन तमाम नमाजियों को जो मस्जिद से मुंसलिक हैं और आते हैं, वो बढ़ चढ़ कर इस हवाले से ताउन करते भी रहे हैं और मुश्किलात में कमी काफ़ी हद तक लाने की भी। अच्छा, कहा जा रहा है कि आपकी जो मस्जिद है दारुल उलूम इस्लामिया और मस्जिद उस्मानिया, इस पर तकरीबन 14 दुकानें हैं और यकीन तो इन 14 दुकानों का जब किराया आता है तो मस्जिद के अखराजात पूरे नहीं हो पाते। एक इत्तला मिली है कि एक दुकान पर बाकायदा कब्जा किया गया और 2017 से वो इंतज़ामिया को किराया नहीं दे रहा है, तो क्या वो कोई कब्जा माफिया है और ऐसी क्या वजह कि उसको कब्जा करने की? असल में मामला ये है कि सिर्फ हमारे यहाँ नहीं बल्कि तकरीबन काफ़ी सारे जो मसाजिद से मुंसलिक मस्जिद दुकानें होती है, उन दुकानों को लोग जो है वो फ्री का माल समझते हैं, क्योंकि इस दुकान पर जिसका आपने ज़िक्र फरमाया वाक़यातन 2 दुकानें हैं, दुकान नंबर 1 और 2 जो होटल वालों ने किराए पर लिया था, फिर वो जो असल किराएदार थे वो किसी और को वहाँ छोड़ गए, ख़ुद 2017 से गायब हैं। जो असल जो किराएदार थे वो छोड़कर चले गए और किसी और को दे गए, तो क्या जाने वाले ने आने वाले जो दुकानदार है जो आपके होटल वाला, इससे कोई एग्रीमेंट किया? कोई ऐसी एग्रीमेंट नहीं हुई है। आपको कोई इत्तला दी थी? कोई इत्तला नहीं दी है। उन्होंने उनको पार्टनर शो करके वहाँ बिठाया था कि भाई ये मेरे ही अंडर है, मैं ही चला रहा हूँ, लेकिन 2017 से फिर इन्होंने ना कभी किराया देने की कोशिश की और ना मामलात हल करने की। लेकिन जब मामलात हल करने की इनके साथ कोशिश की गई, तकरीबन कोई 4 दफ़ा कोशिश की गई। हमारे यहाँ पठानों में ये भी कोशिश होती है कि जरगे के ज़रिए से मामलात हल किए जाते हैं, तो तकरीबन अब तक 4 मरतबा इस तरह के मराहल से हम गुज़रे हैं कि ये मामलात हल हों, क्योंकि ये मस्जिद की चीज़ें किसी की ज़ाती मिल्कियत है ही नहीं। लेकिन उनकी जो है हमेशा कोशिश ये रही है कि किसी न किसी तरह किसी भी फ़ैसले के आड़ में दुकानें मुस्तकिल बुनियादों पर हथिया लें। आफ्ताब, आपने ये बताया कि जिरगा, और आपके यहाँ जिरगा 4 मरतबा बैठा, तो वो शख्स अगर जिरगे की बात नहीं मान रहा तो फिर वो किसकी बात मानेगा? आप लोगों ने कभी ये फैसला और कभी गौर किया है? तो मुझे लगता ये है कि ये किसी की बात मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हर जगह जहाँ पर इस तरह की लाकानूनियत की जाती है या गैर कानूनी एहसासात लेकर जो लोग मैदानों में उतरते हैं वो अकेले नहीं होते हैं, वो ख़ुद मुस्तकिल तौर पर कुछ माफियाज उनके पुश्त पर होते हैं। और हमारे यहाँ माजरत के साथ शहर में पुलिस इंतज़ामिया जो है वो बुनियादी तौर पर तो कानून के रखवाले होते हैं, लेकिन बदकिस्मती से कई थानों में कुछ हज़रात ऐसे भी निकल आते हैं जो कानून की रखवाली के बजाय वो कानून को सरे बाज़ार बेचने पर आ जाते हैं। जब उनके दरमियान मुकमुका हो जाता है तो फिर कोई भी चीज़ लाकानूनी नहीं बनती है, वो कानूनी कहलाई जाती है उनके यहाँ। तो इनको भी बाकायदा पुलिस की सरपरस्ती हासिल है, वहाँ थाने के आईओ की तरफ से और SI सुहेल आईओ साजिद की तरफ से उन्होंने बाकायदा और साजिद जो कि वो थाने से मुंतलिक है इंतज़ामिया के, पुलिस इंतज़ामिया के, तो उन्होंने कभी आपसे रब्ता किया है कि जब आपके खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में आई हो या आपके खिलाफ उन्होंने कोई कार्रवाई अमल में की हो? हमारे साथ उनका कोई रब्ता नहीं हुआ। ये तकरीबन कोई 9 तारीख़ का वाक़या है, गुज़श्ता से गुज़श्ता महीने की ग़ालिबन नवंबर का 9 तारीख़ का वाक़या है कि मैं सफ़र पर क्वेटे के लिए निकला था, तो रास्ते में मुझे फ़ोन आया थाने की तरफ से कि आपका जो सबसे छोटा भाई है वो गिरफ़्तार हुए हैं। तो मैंने उनसे कहा कि किस जुर्म में? वो कहते हैं कि किसी झगड़े की जुर्म में। तो मैं समझा कि किसी माले के साथ, किसी बच्चे के साथ कोई झगड़ा हुआ होगा। पता चला है कि इन्होंने बाकायदा FIR कटवाया है पुलिस होटल वालों ने,
اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مولوی صاحب اور ان کے ساتھ 25 افراد نے حملہ کیا اور ہمارے یہاں یہ کچھ کیا اور ہمیں اسلحے کی بنیاد پر قتل کی دھمکیاں دیتے رہے اور 2 لاکھ روپے لوٹ کے چلے گئے۔ اب یہ ایف آئی آر وہ لکھ تو رہے ہیں لیکن اس بارے میں ہم سے یہ نہیں پوچھا گیا کہ بھائی یہ کیا ہے اور یہ کیوں لکھوایا آپ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کے پاس فون آیا تو آپ کوئٹہ کے لیے روانہ ہو رہے تھے تو اس کو یہ نہیں معلوم کہ ایف آئی آر میں درج کرا رہا ہوں کہ امام صاحب یہاں موجود نہیں ہے، ان کے چھوٹے بھائی کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد جتنے لوگوں کے خلاف جو ایف آئی آر درج کرائی گئی تھی ان میں سے کتنے لوگوں کی گرفتاری عمل میں آئی؟ اور کسی کی عمل میں نہیں آئی، بس وہی ایک بچہ گرفتار ہوا تھا، ان کی بھی ہم نے ضمانت کرا دی اور دوسروں کی جو ایف آئی آریں کٹوائی گئی تھی ان کی بھی ہم نے ضمانتیں کروا دی۔ اور بچہ خود یہ بتا رہے کہ ایف آئی آر پہ انہوں نے 2 تاریخ ڈالا ہوا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ جب مجھے گرفتار کر کے لایا گیا تو میرے سامنے ایف آئی آر کاٹتے رہے وہ۔ تو آصف صاحب یہ تمام ڈاکومنٹس آپ کے پاس موجود ہیں جو ایف آئی آر؟ ہاں، یہ ساری چیزیں باقاعدہ موجود ہے، ریکارڈ پر ہے سب کچھ۔ اور انہوں نے گرفتار کیا ہے سمن آباد تھانے کی حدود میں مامجی اسپتال کے سامنے، وہاں سے رکشے سے اتار کے ان کو اٹھایا، وہ روز کلب جاتے ہیں، کلب آنا جانا ہے ان کا، اور شو کیا ہے ایف آئی آر میں کہ ہم نے ان کو خان بروس کے سامنے سے گرفتار کیا ہے۔ تو انہوں نے تھانے حدود کی بھی تجاوز کی ہے، لیکن وہاں پر جو ان کے ہاتھ میں قلم ہے جیسے وہ لکھنا چاہے لکھ لیتے ہیں۔ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہوٹل والوں کے کہنے پر یہ ایف آئی آر کاٹی گئی اور پولیس کرائی، تو اس کے بعد آپ لوگوں نے ہوٹل کے جو مالک بنا بیٹا ہے اس وقت، جس سے آپ کا ایگریمنٹ بھی نہیں ہوا ہے، تو اس کے خلاف بھی آپ لوگوں نے کوئی قانونی کارروائی عمل میں لائیں یا صرف جرگے پہ ہی بات چل رہی ہے ابھی؟ نہیں، اب تو جب وہ ہمیں گھسیٹ کر عدالت لے ہی گئے ہیں، وہ ہمیں کرمنل شو کر کے وہاں لے گئے ہیں، تو اس کے بعد تو ہمیں پھر عدالت ہی کے ذریعے سے سارے معاملات دیکھنے تھے، اس لیے ہم نے باقاعدہ وکیل بھی کیے ہے اس کے لیے، اور ہم نے کیس تیار بھی کیے ہیں اور اس کے لیے اچھا، مطلب ابھی کیس آپ نے دائر کیا نہیں ہے؟ جی ہاں، دائر کر دیا۔ آپ دائر کریں گے آپ؟ جی ہاں۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہوٹل کا مالک ہے، ہم تو بات کر رہے ہیں اس وقت ہوٹل کی کیونکہ آپ کا سب سے بڑا مسئلہ ہوٹل کا ہے، جو آپ کے مزید جو 14 دکانیں ہیں تو وہ دکانداروں میں سے بھی کوئی تنگ کرتا ہے یا مسلسل آپ کو باقاعدگی سے جو کرایہ ادا کر رہے ہیں؟ نہیں، تو کوئی بھی ادا نہیں کر رہے ہیں، اور یہ جو ہوٹل پہ ہے یہ بھی تو ہوٹل کے مالک تو کوئی بھی نہیں ہے، ہوٹل کا مالک تو نہیں ہے، ہوٹل کے مالک تو مسجد مدرسہ ہے۔ 14 دکاندار ہیں تو آپ کو کرایہ دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں؟ سب دے رہے ہیں باقی۔ اچھا، وہ سب کرایہ دے رہے ہیں آپ کو؟ سب دے رہے ہیں، اور باقاعدہ ہر مہینے وہ رسید لیتے ہیں اور رسید پر دستخط کرتے ہیں، اور رسید پر شرائط بھی ہر مہینے کی باقاعدہ موجود رہتے ہیں، وہ ان شرائط کے تحت دستخط کرتے ہیں۔ تو کیا آپ کا یہ ایگریمنٹ دکاندار سے کتنے سال کا ہوتا ہے؟ 1 سال، 2 سال کا یا 3 سال کا؟ اصل میں اس میں مختلف ہے، کچھ کہ ایسے ایگریمنٹ ہے کہ جس پر باقاعدہ سال کا تعین نہیں ہے، اور کچھ ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ باقاعدہ ہر 11 مہینے کے بعد ایگریمنٹ ہو رہے ہیں۔ جو ابتدائی بیٹھے ہوئے تھے، جو باقاعدہ جھگڑے کی صورت اور فساد کی کیفیت پیدا کر رہے تھے، تو ان کے ساتھ صرف یہ ایگریمنٹ کی گئی ہے کہ ان کی حیثیت کرایہ دار ہی کی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو ان کی شر سے بچنے کے لیے اس میں یہ محدودیت رکھی گئی ہے کہ اس میں میعاد کا تعین نہیں کیا گیا ہے۔ اچھا، یہ آپ نے ہوٹل کی بات کر رہے ہیں، تو جو ہوٹل کا جو پرانا جس نے ایگریمنٹ کیا تھا آپ سے اور اب وہ چھوڑ کے چلا گیا ہے، تو کبھی آپ نے اس سے بھی رابطہ کیا، اس کو صورتحال سے آگاہ کیا ہے؟ بلایا ہے ان کو، میں نے باقاعدہ بلایا ہے، وہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں، انہوں نے یہاں تک کہا کہ بھائی ہم جا کے مشاورت کر کے پھر آپ کو بتاتے ہیں، لیکن جب وہ جس دن سے وہ نکلے ہیں پھر دوبارہ انہوں نے اس طرف رخ نہیں کیا۔ تو آپ نے ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں عمل میں لائے کہ تاکہ اس کو بھی پتہ چلے کہ میرے خلاف قانونی کارروائی عمل میں آ رہی ہے؟ جو قانونی کارروائی ہو رہی ہے وہ ان دونوں کے خلاف ہوگی، اس پر قبضے کے حوالے سے اور اس کو اس حوالے سے کہ انہوں نے کرایہ پر لی ہوئی دکان کسی اور کی سپرد کر کیوں دی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو مسجد کے معاملات ہیں، مسجد کے باہر پارکنگ کے بھی مسئلے ہیں، پھر آپ کی نماز جمعہ ہوتی ہے، ایک بہت بڑی تعداد نمازی کی ہوتی ہے، تو اس کے حوالے سے جو باہر نمازیوں کو ایک مشکلات ہوتی ہے، تو اس حوالے سے کوئی آپ نے انتظامیہ سے بات کی ہے؟ انتظامیہ سے ہم نے کافی مرتبہ بات کی ہے، خاص طور پر جو بہت بڑا مشکل ہے وہ لوگوں کے جمعے کے دن ان کے سواریوں کا مسئلہ ہوتا ہے، پارکنگ کے حوالے سے بھی اور ان کی حفاظت کے حوالے سے بھی۔ تقریباً کوئی 1.5-2 سال سے یہ شکایت مسلسل ہے کہ جمعہ نماز کے دوران یا دیگر بھی کسی نماز کے دوران جو ہے کسی کی بائک چوری ہو جاتی ہے، کسی کی گاڑی چوری ہو جاتی ہے وہاں سے، اور جب پولیس انتظامیہ کے پاس جاتے ہیں تو ان کی طرف سے کوئی ایسی خاص رسپانس نہیں ہوتی ہے، اور لیکن جب اس طرح غیر قانونی ایف آئی آر کٹوانے کوئی چلے جاتے ہیں تو راتوں رات وہ تمام شقیں پوری کر دیتے ہیں۔ ہمارے اپنے مدرسے کے 2 استاذوں کی جو ہے بائکیں وہاں سے چوری ہو گئیں، تو ابھی تک
जितनी भी शिकायतें उनके पास हुई, कोई रिकवरी अभी तक इत्तेफाक से हुई नहीं है। अच्छा, वो रिकवरी हुई नहीं है। बिल्कुल। और जब जो है होटल का मालिक जो है, जो किराएदार है आपका, वो FIR कटाने जाता है तो फौरन कार्रवाई अमल में आ जाती है, तो कितना बड़ा इंसाफ है पुलिस का। वो हमारे यहाँ कहा जाता है कि मेरा मामू वो है जो टाफी खिलाए। अब जो पुलिस वाले रोज़ाना वहाँ पर सुबह शाम थाने के बजाय वहीं पर खड़े रहें और उनके नाश्ता रोटी खाना सब कुछ वहाँ से हो, तो लाजमी बात है वो उसी के फेवर करेंगे। तो आपके जो दीगर दुकानदार हैं, तो कभी आप लोग की हिमायत में उनसे बात की जाके कि यार देखेंगे मस्जिद इतनी दुकान है और इसका किराया जाएगा तो ये इतने मसले हल होंगे, जो यहाँ दारुल उलूम है जहाँ बच्चे फ्री तालीम हासिल कर रहे हैं, बड़ी मुश्किलात होती है, तो कभी उसको समझाए नहीं? इन्हों को समझाया है, समझाने के नतायज जिन्होंने समझ लिए वो ये है कि कम अज़ कम होटल वालों की तरह हटदर्मी पे नहीं उतर आ रहे हैं, किराया बंद नहीं कर रहे, जो दे रहे वो दे रहे हैं। लेकिन अब मामलात ऐसे हैं कि हमारे यहाँ अगर इनके साथ अदालती मामलात सबके साथ छेड़े जाए तो ये साल चलते रहते हैं। हमारे यहाँ तो ऐसे भी केस आए हैं कि एक बंदे ने 100 साल का केस केक काट डाला कि मेरे केस को 100 साल पूरे हो गए और अभी तक हल नहीं हुआ है। ऐसे भी मामलात पंजाब में हुए हैं। तो जहाँ पर इस तरह के हालात हो इंसाफ की फराहमी के हवाले से, तो कौन खामखा में अपने आप के लिए इस तरह के ठोकरे जो है वो मुकद्दर बनाएगा। बहरहाल इस मामले में तो हमें उलझाया गया, इसलिए हम अदालत में मजबूरन गए हैं और अदालत से हम इंसाफ मांग भी रहे हैं और एक तजर्बाती अमल भी है कि अदालत इंसाफ कैसे दे। हमारे साथ महमूद अल हुसैनी साहब मौजूद हैं और इनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। बड़ी ज़बरदस्त बातें हो रही हैं। दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया जो वाटर पंप पे मौजूद है, उसमें बड़े मुश्किलात एक होटल वाले ने तंग किया हुआ है। चलते हैं छोटे से ब्रेक के तब ब्रेक से वापस आएंगे और इमाम साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। ब्रेक पर जाने से पहले हमारी महमूद अल हुसैनी साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था और यकीनी तौर पे वाटर पंप पर एक बड़ी खूबसूरत सी मस्जिद है और ज़ेर तामीर भी है और उसे कहते हैं दारुल उलूम इस्लामिया मस्जिद उस्मानिया। यकीन तकरीबन 1974 के अंदर की बुनियाद रखी गई थी और उसके बाद से नमाजियों का सिलसिला भी बाकायदगी से जारी है और वहाँ 5 वक्त की नमाज जो है बाकायदगी से अदा की जा रही है और नमाज जुम्मा भी बाकायदगी से अदा किया जाता है और हज़ारों की तादाद में जुम्मे में लोग होते हैं। मुश्किलात का सामना तो होता है मगर इंतज़ामिया बेबस नज़र आ रही है, क्योंकि इंतज़ामिया का काम है कि आवाम को रिलीफ फराहम करना और नमाजियों खुदा न खास्ता कोई ऐसा वाक़या पेश ना आए, मगर इंतज़ामिया गफलत की नींद सो रही है, नमाजिया को उन्हें कोई ख्याल नहीं है। हम इसी मौजू पर बात कर रहे हैं। अभी बात करते हैं कि मस्जिद में कुछ पानी की भी प्रॉब्लम होगी, सीवरेज की भी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि मस्जिद का मसला है और वहाँ अल्लाह के घर में हर चीज़ की सहूलियत देना इंतज़ामिया का काम है। अच्छा इमाम साहब ये बताइए कि आपकी मस्जिद जो है बहुत बड़ी मस्जिद है, तो यहाँ सीवरेज का निज़ाम कैसा है और पानी के हवाले से आप क्या कहेंगे? सीवरेज का निज़ाम जो है, पानी तो हमारे यहाँ तो बाहर से आता ही नहीं है, हमारे अपने बोरिंग का तरतीब है, उसी से अल्लाह के फजल से पानी पूरा हो रहा है, अल्लाह के एहसान है और मीठा पानी है बेहतरीन। बाकी सीवरेज का जो मसला है वो काफ़ी दुश्वारी पैदा कर रहा है, क्योंकि जो मेन पुराना लेन है जिसमें ये सारे पानी का पहले बहाव होता था वो तकरीबन काफ़ी कोई 4-5 साल से जो है मुकम्मल चौक हो चुका है, नीचे उसका पाइप सारा टूट चुका है। अब गेट के सामने से जो नाला गुजरा हुआ है वक्ती तौर पर उसी नाले पे जो है ये गुजारा किया जा रहा है मस्जिद का, वो कभी कभी उबल जाता है, फिर मस्जिद के सामने जो है वो फजूल पानी का जो है तालाब बन जाता है, लोगों के आने जाने के लिए भी दुश्वारी होती है। और जिन होटल वालों की इससे पहले बात हुई थी वही वाले आके फिर वहाँ मिट्टी डाल के वो पानी रोक देते हैं मस्जिद के सामने, जब छोड़ते हैं तो फिर वो बाकायदा लड़ाई झगड़े और इन चीज़ों पर भी उतर आते हैं। तो ये तमाम चीज़ें तमाम सूरत हाल पर फिर इंतज़ामिया, आपने कहा कि सीवरेज का भी मसला है, तो ये तो इंतज़ामिया का काम है कि वहाँ वाटर बोर्ड वाले और सीवरेज के निज़ाम को दुरुस्त करें, क्योंकि ये तो हुकूमती सतह पर है। आपने बताया कि होटल वाला आता है, मट्टी रखता है, पानी रखता है, फिर झगड़े फसाद होते हैं। इन तमाम फसादात की रोकथाम के लिए तो इंतज़ामिया दोनों को बुला के क्या कहती है? इंतज़ामिया ने कभी इस कदर कोई तवज्जो दी नहीं है कि हमें बुलाएं।
हम तो बार बार रब्ते किए, लेकिन इंतज़ामिया ने कभी इस हवाले से ये पेशरफ्त ये नेकी की नहीं है कि वो बुला के दोनों से पूछे। तो क्या वो डरती है इंतजामिया के मजहबी डरती या नहीं दीनी है। हवाले से, क्या ऐसा ना कि दीनी फसादत पैदा हो जाए? नहीं, वो अपने मफादात को देखते हैं, जहाँ से उनकी मफादात की तो तकमील ये हो। देखते हैं कि दीन के मसले को नहीं देख रहे कि दीन से उनको कितना फायदा होगा, कि अल्लाह की डोरी उनके हाथ से मजबूत। बस अल्लाह तौफीक दे कि ये एहसास भी लोगों में उभरे कि सिर्फ दुनिया नहीं है, इसके बाद की एक और भी ज़िंदगी है। लेकिन वो ज़िंदगी तो हम भूल ही चुके हैं, हमारे यहाँ इन चीज़ों का एहसास बहुत कम है। अच्छा इमाम साहब ये बताइए कि माशाल्लाह ये तो बात दुनियावी हो रही है, हम चलते हैं दीनी बातों पर कुछ। तो आपकी मस्जिद में बाकायदा बच्चों को वहाँ इज़्ज़ नाज़रा का तरबियत दी जाती है, पढ़ाया जाता है, हाफिज़ बनाया जाता है। तो अभी तक मदरसे में कितने बच्चे जो हैं वो हाफिज़ुल कुरान की जो है वो तरबियत हासिल कर रहे हैं? वैसे तो 1974 से चला आ रहा है, तकरीबन हज़ारों की तादाद में वहाँ से बच्चे जो है वो हिफ्ज़ की तकमील कर चुके हैं और तजवीद भी पढ़े हैं वहाँ से। और अभी तकरीबन ये कुछ सालों से हमने मज़ीद उसमें ये भी इजाफ़ा किया है कि हिफ्ज़ और नाज़रे के बच्चे हैं तो साथ में हम उनको इंग्लिश, मैथ और उर्दू ये चीज़ें भी साथ में पढ़ाते हैं कि जैसे वो हिफ्ज़ से फ़ारिग होते हैं तो उसमें इतनी इस्तेदाद होती है कि वो फ़ौरी तौर पर 7वीं 8वीं क्लास में, 6ठी क्लास में वो ज्वाइन कर सके और ये आगे बढ़ सके अपने उस तालीमी निज़ाम को भी वो। तो ये तमाम तालीम जो है वो मस्जिद में ही दी जा रही है या मस्जिद से बाहर कोई ट्यूशन सेंटर आपने कायम किया हुआ है? नहीं, बाहर कोई नहीं है, ये मस्जिद के अंदर ही है सारा निज़ाम। उनकी रिहाइश भी वहीं पर है, उनके खाने पीने का, खाने वगैरह का तो इंतज़ाम हम अपने घर में उनको करा के देते हैं, सालन वगैरह हम घर में तो बना आप के इतने देते हैं। सारे बच्चे होते हैं, अपने घर में इंतजाम करते हैं, तो मुश्किलात तो होती होगी कि तो ये अपनी मदद आपके तहत है या कुछ डोनेशन होता है? बस वो जो हमारे यहाँ नमाजी आते हैं उन्हीं नमाजियों की जो है ताउन से उनकी डोनेशन भी होती है और दुकानों की आमदनी भी है। तो दुकानों की आमदनी तो इतनी नहीं है जितनी आप बता रहे हैं, तो बिजली का बिल तकरीबन लाखों में आता होगा? जी हाँ, तकरीबन कोई 70-75 हज़ार और लाख तक बिल तो गर्मियों के मौसम में भरते हैं। उसके बाद जो है फिर वो मुश्किल 45-55 में आ जाते हैं सर्दियों के मौसम में। तो नमाजियों के ताउन से और अपनी मदद आप वगैरह सारी कुछ मिला के तो उससे कुछ ना कुछ बन जाता है। अल्लाह ताला मदद करते हैं साथ में मामलात, क्योंकि नहीं, एक मस्जिद का मसला है, फिर पार्किंग है, आपने कहा कि पार्किंग है और पार्किंग से गाड़ियाँ चोरी हो जाती हैं, फिर जो पताने वालों की वजह से कुछ नमाजियों को मुश्किलात का सामना नहीं है? नमाजियों के लिए तो मुश्किलात बहुत सारे हैं, लेकिन थाने वालों को अपने मामलात जो है वो आड़े आए हुए हैं। वो इस तरह के हैं कि इस साल बकरा ईद नहीं बल्कि इससे गुज़श्ता साल बकरा ईद में शायद आपकी वहाँ से गुज़र हुई हो, हमारे ये पुल के नीचे जो जगह थी ये सारे जो है फजलों का अंबार बना हुआ था। ये कुर्बानी के बकरों के जितने भी गायों के जो फजले हैं वो सारे वहाँ डाले गए थे। तो पूरी एरिया में सांस लेना अजाब हो गया था। तो ताफुन फैल रहा था। ताफुन फैल रहा था। उनके उठवाने में, उनके लिए आवाज़ उठाने में हमने कोशिश की है। तो इस साल हमने वहाँ डालने नहीं दिया, पुलिस वालों ने बाकायदा कोशिश की, इंतज़ामिया ने कि वही डलवाए हैं, लेकिन हम वहाँ जाके खड़े हुए हैं अपने तुलबा मगर वगैरह आफिफ खड़े साहब, किए। ये पुलिस वालों की बजाय ये तो KMC का जो अमला होता है ये तो उनकी जिम्मेदारी होती है कि हलाइशे की जगह पे रखी जाए, तो ये पुलिस वाली रुकवाती है फुटपाथ पे, तो उनका क्या मफादात है? उनका कहना यह है कि आजकल जो है KMC की ये मामलात हमारे अंडर हैं, हम इन चीज़ों को समझते हैं, लेकिन हमने उनको नहीं डालने दिया। इससे पहले वहाँ पर मंशियात फरोशों का बाकायदा और मंशियात नोशों का अंबार लगा हुआ था, उनको वहाँ से हटाने की हमने कोशिश मतलब की। मस्जिद के सामने मंशियात फरोशों का भी अड्डा बना रहा है? बाकायदा पुल के नीचे मंशियात फरोशों के और मंशियात नोशों के दोनों का जो है अड्डा बना हुआ था। हमने उनको हटाने की कोशिश की, साथियों को, लोगों को मिलाया, उसको फारिग की। उन पर भी नाराजगी है इनको। लॉकडाउन के दिनों में लोगों से नाराजगी किसको है? पुलिस इंतजामिया को। तो वहाँ कोई अच्छे काम जो आप कर रहे हैं आपसे मतलब नाराज हो, उनके लिए जो है वो जहाँ तक जद्दोजहद कर रहे हैं। शहर में जहाँ तक हमें तजुर्बा हुआ है कि जब तक इस तरह की गैर कानूनी चीज़ों में इंतज़ामिया की बाज़ अफसरान की मुशारकत ना हो तो उनका वहाँ पर होना मुमकिन ही नहीं है। तो इसलिए उनको ये परेशानी लायक है हमसे। लॉकडाउन में बत्तखोरियों पर हम रुकावट बने थे तो उनकी नाराज़गी और परेशानी भी उनको है। लॉकडाउन में बत्ताखोरी पे क्यों, वजह आप किस चीज़ से आ गए थे? तो आप बत्ताखोरी रुकवा रहे थे, क्या आई थी चीज़ थी? तो हम ऐसे हैं कि यहाँ पर जो लोग आम तौर पर निकल आते थे, कभी कभार मजबूरी की बुनियाद पे खड़े हो जाते थे, ये लोग आते थे राशन बांटने के लिए, तो ये उनके राशन वगैरह सारा उठा के थाने में ले जाते थे और लोगों को मारपीट करते थे। अच्छा, मतलब आपका कहने का मतलब है कि लॉकडाउन के दौरान कुछ मुस्तहिक जो लोग थे, जो गरीब थे, बेचारे जो उनके पास नहीं थे,
تو مشترک حضرات آتے تھے وہ کچھ دے کے جاتے ان کی رکاوٹ کرتے تھے. ان کے لیے بھی رکاوٹ کرتے تھے، اور ساتھ میں کوئی ٹھیلے والا اگر کہیں سے نکل کے آ گیا یا کہیں سے گزر رہے تو ان کو پکڑ لیا، ان سے پیسے وصول کر رہے ہیں، یا پھر باقاعدہ رش وغیرہ بنا کے اس طرح کی کیفیت میں ان سے بتے وصول کرتے. تو ہم کہتے تھے کہ یہ لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے، آپ رش کیوں بنوا رہے ہیں اور آپ اپنے کھانے پینے کے اسباب کیوں پیدا کر تو رہے ہیں؟ اسی وجہ سے تو ایسا تو نہیں کہ اسی وجہ سے آپ سے پولیس انتظامیہ ناراض ہوتی ہو کہ آپ ہر معاملات میں ان کے بیچ میں چلے جاتے ہیں اور ان کے معاملات کو درست نہیں ہونے دیتے. تو ایسا تو نہیں ہے کہ آپ سے اسی وجہ سے ناراض ہو اور آپ کے مسئلے حل نہ ہو رہے ہیں؟ تو لازمی بات ہے، شاید یہ خیر کے کام کو وہ جرائم سمجھتے ہوں اور جو خود کر رہے ہیں ان کو خیر سمجھتے ہوں، اس لیے کچھ پریشانیاں تو ہوتی ہوں گی ان کو. نہیں تو ایسا تو نہیں کہ ان کے ساتھ ہوٹل والا بھی ملا ہوا جو آپ کی دکان پہ ہوٹل والے قبضہ تو کیا باقاعدہ ملے اس ہوئے کی ہیں، ملے کیونکہ بھگت سے آپ لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہو. انہوں نے جو ناجائز ایف آئی آر کٹوائے تھے تو آئی او سے میں نے بات کی ہے، تو آئی او سے ہمارے ایک اور دوست نے بھی بات کی ہے کہ بھائی آپ نے یہ غیر قانونی چیزیں کیوں آپ نے لکھی ہے. تو ان کا جواب یہ تھا کہ وہ ہمارے باپ نہیں لگتے ہیں، آپ بھی گنجائش کریں تو ہم پھر یہ ساری چیزیں آپ کی طرف موڑ دیں گے. تو ہم نے کہا کہ نہیں، ہم نے اس طریقے سے نہیں کروانے. مطلب وہ چاہ رہے ہیں کہ کچھ آپ بھی ان کو رشوت دیں اللہ کے گھر سے تو پھر وہ آپ کی طرف آ جائیں. یعنی کہ اللہ کے گھر میں جو امانت آتی ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ اس پیسوں کے ذریعے ان کا کچھ بھلا کیا جائے، اس لیے وہ کام کریں گے، اللہ کے رضا کے لیے کام نہیں کریں گے. نہیں، کیوں کریں گے اللہ کی رضا کے لیے؟ ان کا پھر کھانے پینے کی بندوبست کا کیا ہوگا؟ اچھا، آپ نے بتایا تھا کہ جو ایف آئی آر کٹی ہے آپ کے بھائی کے خلاف گرفتاری میں، تو سننے میں آیا کہ ایک 2 سال کے بچے کی بھی ایف آئی آر کٹی تھی. جی ہاں، یہ کیا واقعہ ہے؟ ذرا اس بچے کے بارے میں کچھ بتائیں کہ وہ کس جرم میں ایف آئی آر کاٹی. انہوں نے جو فہرست تیار کی ہے وہ تو لمبی فہرست انہوں نے بنائی ہے، کئی سارے جرائم پیشہ لوگ اس میں ہمیں بنا کر ڈال یہ دیا تو گیا. کیا کیا جرائم آپ پہ لگایا گیا؟ کیا منشیات فروش بنایا گیا، آپ کو دہشت گرد بنایا گیا، کیا بنایا گیا جو آپ کی ایف آئی آر کٹی ہے؟ جرائم تو انہوں نے یہ ڈالے ہیں کہ انہوں نے ہوٹل پہ دعویٰ بول دیا ہے اور وہاں پر قتل کی دھمکیاں دی ہے اور 2 لاکھ روپے چرائے ہیں وہاں سے. آپ نے؟ جی ہاں، یا آپ کی کچھ قارئین؟ میرے بارے میں لکھا ہے. اچھا، آپ نے 2 لاکھ چوری کیے ہیں؟ جی ہاں، میرے تو ابھی بارے تک آپ آزاد گھوم رہے ہیں؟ میرے بارے میں یہ لکھا ہے کہ 2 لاکھ روپے چرائے ہیں اور اسلحہ دندناتے ہوئے ہمیں کہا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر یا 48 گھنٹے کے اندر جگہ خالی کریں. یہ ساری چیزیں وہاں لکھوائی گئی. اسلام میں تو کہا جاتا ہے کہ جیسے آپ پہ الزام لگایا چوری کا وہ ثابت ہے اور آپ امامت کر رہے ہیں تو یقینی طور پہ انہیں تو پتہ ہونا چاہیے کہ امام پر اور جس کے پیچھے اگر کوئی عیب ہو تو اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. تو انہیں ایسے کو اتنا نہیں پتا کہ ہم کس پہ الزام لگا رہے ہیں چوری کا، اور آپ اگر امامت کر رہے ہیں، آپ موجود ہیں، تو آپ تو 2 لاکھ روپے ابھی تک برآمد کرائے یا نہیں کرائے؟ نہیں، ہمیں سے ابھی تک پوچھا بھی نہیں گیا ہے کہ آپ نے پیسے چرائے یا نہیں چرائے. تو اچھا، پیسے مطلب ابھی تک چرائے یا نہیں چرائے ابھی تک آپ تو پوچھا ہی نہیں ہے. نہیں. تو پھر آپ کے اوپر ایف آئی آر کیوں نہیں ختم کی جا رہی؟ ایف آئی آر کے پیچھے تو وہ پولیس والوں کے اپنے ہتھ کنڈے ہیں. وہ تو آئے روز وہ کہتے ہیں نا کہ جنگل سے ہاتھی کو نکال کر ہیرم بنا کے پیش کرتے ہیں. وہ تو ان کی یہاں استعداد ہے یہ. اچھا، ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہم چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. بریک پہ جانے سے پہلے ہماری بات ہو رہی تھی تھانے کے متعلق اور ایف آئی آر کے متعلق، اور یقینی طور پر امام صاحب پر پولیس انتظامیہ نے بڑا زبردست الزام لگا کے ایف آئی آر کاٹی ہے، جو بڑی حیرت کی بات ہے کہ انتظامیہ کو چاہیے کہ پہلے چھان بین کرے اور کس پہ الزام لگا رہے کہ 1974 میں قائم ہونے والی دارالعلوم اسلامیہ مسجد عثمانیہ، جن کے والد محترم شیر محمد قاسمی صاحب نے اس کی بنیاد رکھی تھی، اور ان کے صاحبزادے جو کہ حافظ القرآن جو 7 خاندانوں کو بخشوائیں گے، ان کے دل میں ان کے جو سینے میں وہ قرآن پاک بھی ہے، اور ان پر 2 لاکھ روپے چوری کا الزام لگایا اور وہ آزاد گھوم رہے ہیں. اتنی ہماری جو پولیس غفلت میں ایک مجرم جو گھوم رہا ہے اور اسے گرفتار بھی نہیں کیا جا رہا. کیا بات ہے ہمارے گلبرگ پولیس کی. مگر ایک ایف آئی آر 2 سال کے بچے کی کاٹی گئی ہے اسی مسجد انتظامیہ کے خلاف، اس پہ بات کرتے ہیں. امام صاحب یہ بتائیں کہ 2 سال کے بچے پہ جو ایف آئی آر کاٹی اس پر کیا جرم رکھا گیا ہے؟ جرم تو سب کو انہی میں شامل کیا ہے، اس کو اجتماعی جرم قرار دیا گیا ہے. تو اس میں جو فہرستیں انہوں نے بنا دی کئی سارے لوگوں کے، تو اس میں ایک بچے کا نام حیان ڈال دیا ہے. حیان وہ حیان جو ہے ہمارے مدرسے میں پڑھانے والے حفظ کی کلاس میں جو استاذ ہے اس کا بیٹا ہے 2 سال کا. اچھا. جی ہاں. تو اس کے
جو ہے وہ برتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ بھی سارے موجود ہیں. تو تھانے میں بھی ہم نے SHO سے بھی یہ بات عرض کر دی تھی کہ میں نے کہا کہ آپ کے یہاں انصاف کا تو یہ صورتحال ہے کہ 2 سال کے بچے کا بھی نام ڈال دیا گیا ہے. تو وہ اس ٹائم کہہ رہے تھے کہ آپ نام بتا دیں. میں نے کہا نام بتا دوں گا تو IO صاحب تو اس کو کل بدل دیں گے. کہہ رہے نہیں کوئی مسئلہ نہیں, آپ بتا دیں. تو پھر میں نے وہاں ان کا نام بھی بتا دیا کہ یہ حیان جو آپ لوگوں نے ڈالا ہوا ہے یہ 2 سال کا بچہ ہے. تو یہ صورتحال ہے اندھیر نگری اور چوپٹ راج والی. تو SHO صاحب نے بولا کہ جو نام اس کا ہٹا دیا گیا FIR سے, نہیں ابھی یا ابھی اس FIR میں اس کا بچے کا نام ہے, شاید ابھی تک ہو. تو آپ لوگ کو اطلاع نہیں ہے؟ نہیں ہمیں کوئی اس کی اطلاع تو نہیں. جو آپ لوگ میں جو FIR کٹی تو آپ لوگ کے تو FIR چل رہی ہے یا ابھی ختم ہو گئی ہے؟ تو ضمانتیں ہو گئی ہے. تو اس بچے کی ضمانت نہیں ہوئی؟ بچے کی کوئی ضمانت نہیں ہوئی ابھی تو تک. پھر وہ کیسی FIR تھی؟ آپ نے یہ سوال نہیں کیا کہ بچے کی آپ نے جو FIR کٹی یہ تو بتایا کہ وہ بچے کی ضمانت ہوئی یا نہیں ہوئی. اگر وہ 25 سال یا 30 سال کا ہو تو کیا اس کے بعد اس کو گرفتاری عمل میں لائی جائے گی؟ تو شاید ایسا ہو, کیونکہ پنجاب میں ایک دفعہ ایسا ہوا تھا کہ ایک 2 سال کے بچے پر اس طرح کا جو ہے FIR کاٹا گیا تھا اور انہوں نے باقاعدہ پیش بھی کیا تھا. وہ بھی مطلب اپنے ریکارڈ میں رکھی ہوئی ہے؟ جی ہم نے ریکارڈ میں رکھی ہوئی ہے. ابھی بات آگے آئے گی پھر دیکھیں گے کیا صورتحال عدالت میں اس پر ہوتا ہے. اچھا امام صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم نے بات کی مسجد کی, ہم نے بات کی FIR کی, ہم نے بات کی ہوٹل والے کی. اب یہ صورتحال یہ ہے کہ اب یہ بتائیے کہ کچھ مذہبی ہم بات کرتے ہیں, اور تو کیا آج کل لیپ ٹاپ بچوں کے ہاتھ میں دے دیا گیا ہے, گیم کھیل رہے ہیں بچے, منفی سرگرمیوں کی طرف جا رہے ہیں, ماں باپ جو ہے اپنے بچوں پر زیادہ توجہ نہیں دے رہے دینی تعلیم کے حوالے سے. تو آپ نے ایسا کوئی فارمولہ بنایا کہ بچوں کو دینی تعلیم کی طرف راغب کیا جائے؟ لازمی بات ہے کہ بچوں کی تربیت کی بنیادی ذمہ داری والدین پر عائد ہوتی ہے, اور والدین بچوں کو جس طریقے سے تربیت دیں گے بچے وہی اثرات قبول کریں گے. اور اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ والدین اپنے بچوں کے ساتھ کچھ ٹائم مخصوص طریقے سے باقاعدہ گزارا کریں تاکہ انہیں ان چیزوں کی طرف توجہ دلائیں کہ آپ کو بننا کیا ہے, آپ میں کون سے جو ہے اخلاقیات آنی چاہیے, آپ کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے, آپ کا رویہ کیسے ہونا چاہیے. یہ والدین کے تعلق سے پیدا ہوتے ہیں. لیکن اگر ہمارے والدین جو ہے وہ اپنی ذاتی سرگرمیوں میں مصروف رہنے کے لیے اور بچوں کو اپنے سے الگ رکھنے کے لیے لیپ ٹاپ اور گیمز وغیرہ حوالے کر دیں تاکہ یہ اپنی دنیا میں الجھے رہیں, ہم فارغ رہیں, تو یہ شاید والدین اپنی ذمہ داری سے بری ذمہ نہیں ہو رہے ہیں بلکہ اولاد کی حق تلفی کر رہے ہیں ایک اعتبار سے. تو آپ جب اپنا خطبہ دیتے ہیں مسجد میں جمعے میں تو باقاعدہ اس کی کوئی اصلاح کے لیے جو نمازی آتے ہیں تو اس قسم کے بیانات آپ نے جاری رکھتے ہیں تاکہ ان کے کانوں میں جائے اور پھر جا کے وہ اپنے بچوں کو دین کی طرف راغب کریں؟ تقریباً ہمارے یہاں جمعوں میں تو شاید ہی کوئی ایسی موضوع ہو جرنلی طور پر تاکہ کہ اس سے ہم نے جو ہے صرف نظر کیا ہو, چاہے وہ پھر ملکی سطح پر ہو, بین الاقوامی سطح پر ہو, حالات کے حوالے سے ہو. ہر لحاظ سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس دیں اور ان کو سمجھانے کی کوشش کریں اور حقائق آگاہ کریں. امام صاحب ایسا نہیں ہے کہ آج کل کا جو دور چل رہا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اللہ معاف کرے کہ ہم دین سے وہ دور ہوتے جا رہے ہیں, اور دور ہونے کی وجہ سے ہمیں جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے, تو کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ بات حقیقت ہے کہ لوگوں کی اپنے ذاتی مصروفیات اور ذاتی ضرورتیں بھی ان کے آڑے آئے ہوئے ہیں, لیکن ساتھ میں بات یہ ہے کہ زندگی کو ہم نے صرف کمانا ہی سمجھا ہوا ہے, زندگی کو ہم نے سدھارنا اور سلجھانا نہیں سمجھا ہوا ہے. اگر ہم زندگی کو یوں دیکھیں کہ ہماری زندگی اگر ایک ضابطے میں اور ایک دائرے کے اندر رہے گا تو ہم واقعتاً ایک مہذب انسان سمجھے جائیں گے. لیکن کمائی کے دوڑ میں لگ کر انسان تہذیب کو بھول جاتا ہے, پھر وہ مہذب دائروں کے بجائے وہ غیر مہذب طریقوں کو اختیار کرتے ہیں کیونکہ ان کا دوڑ صرف کمائی میں لگ جاتا ہے, اور صرف کمائی کو بنیاد بنا کر انسان پھر ہر حد کو پار کرنے لگتا ہے, اور جب حدود کو پلانگنے لگتا ہے تو وہ اگلوں کی حدود میں داخل بھی ہو جاتے ہیں, اور وہ اپنے لیے بھی مشکلات پیدا کرتا ہے, خود بھی دوسروں کے لیے مشکل بنتا ہے. جبکہ انسان جو ہے وہ انس سے ہے, انس کا مطلب مانوس ہونا ایک دوسرے سے, اور مانوسیت کا مقصد یہ ہے کہ انسان ایک دوسروں کی ضرورت کی تکمیل کا ذریعہ بنے, بلکہ صرف اپنی ضرورت کے دوڑ میں دوسروں کی ضرورتوں کو متاثر کرنا یہ لفظ انسانیت کے بھی خلاف ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ عموماً کہا جاتا ہے کہ جب ہم اللہ کے گھر پہ حاضری کے لیے آتے ہیں اور خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کو دیکھتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ جب خانہ کعبہ کی
پہلی نظر پڑتی ہے تو ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، کوئی بیماری کوئی چیز بھی آپ کے قریب نہیں آتی، زمزم کا پانی ہوتا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب عمرے اور حج کے لیے جو مشکلات سامنے آ رہی ہیں، جب ہم اللہ کے گھر پہ جائیں گے تو یقیناً تو بھائی کرونا بھی ختم ہو جائے گا، اور جو ہاتھ اٹھیں گے تو اس سے کیا بیماری ختم ہو جائے گی. تو کبھی سعودی حکومت نے یہ بات سوچی ہے کہ ہم اسلام کے اور دنیا بھر کے مسلمان حج کرنے آ رہے ہیں تو ان پر یہ پابندیاں ختم کی جائیں؟ اصل میں سعودی حکومت کو خود بھی علم ہوگا، کیونکہ وہ خود بھی کلمہ گو ہیں، وہ خود بھی قرآن اور حدیث پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن بجائے میرے خیال سے کرونا کے ان کے اپنے ذاتی بھی کئی سارے مسائل ہیں جو وہ فی الوقت وہاں پر کچھ ہجوم نہیں چاہتے ہیں کہ وہاں پر ہجوم بنے اور لوگوں کی تعداد بڑھے، کیونکہ ان کی اپنی اندرونی شاہی مسائل ہے کئی سارے. اس سے پہلے تو آپ نے دیکھا کہ 50 لاکھ افراد جو ہے حج بھی کر رہے ہیں، عمرہ بھی کر رہے جی ہیں. ہاں. تو اب آنے یہ جو ابھی موجود ہے تو ان کو کیا پریشانی ہے؟ بلکہ ان کے لیے اور مزید آمدنی کا ذریعہ ہے، ہوٹل وہاں بک ہوتے ہیں، لوگوں کے ویزے لگتے ہیں، تو انہیں تو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. کچھ میرے خیال سے ان کی خاندانی جھگڑے ہیں جو ان جھگڑوں کی بنیاد پر وہ کہتے ہیں کہ اگر بیرونی لوگوں کا یہاں ہجوم بنے گا تو پھر اگر اس صورت میں بد امنی پیدا ہوگی تو اس کا کنٹرول کرنا مشکل ہوگا. اچھا امام صاحب، یہ تو چلے وہاں کی بات تھی اور آج وہ عمرے کی بات تھی، آپ نے بڑی اچھی ہدایت کی کہ ان کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے، مگر اللہ کے گھر پہ جاتے ہیں تو ہر دعا قبول ہو جاتی ہے اور ایک اپنا ایمان ہونا چاہیے. اب یہ بتائیں کہ آپ کے بچے جو دارالعلوم میں ہیں، ابھی شدید سردی ہو رہی ہے کہ بچے بیمار ہو جاتے ہیں اور پورے پاکستان سے بچے یہاں تعلیم لینے آ رہے ہیں، اگر ان بیمار ہو جاتے ہیں تو ان کی بیماری کی جو ہے اس وقت دوائیں جو ادویات دی جاتی ہیں تو وہ آپ دیتے ہیں یا بچے اپنے آپ اپنی مدد سے گھر سے منگواتے ہیں؟ نہیں، ان کے علاج، معالجہ، رہائش وغیرہ، بسترے، سب کچھ کے بندوبست مدرسہ ہی کرتے ہیں ان کے لیے. تو ان کی کوئی فیس وغیرہ لی جاتی ہے؟ نہیں، کوئی فیس نہیں لی جاتی ہے، یہ جو عام نمازیوں کے تعاون سے ہے، انہی کی مدد سے یہ ساری ضرورتیں ان کی پوری کی جاتی ہے. اچھا، ایک بچے کو حفظ کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 1 سال 2 سال؟ عموماً تو لوگ وقت ان کے لیے متعین کر دیتے ہیں کہ 3 سال کم از کم، لیکن یہ بچے کی ذہانت پر ہے کہ بچہ جو ہے وہ کتنے ذہن کا حامل ہے، وہ کتنا عموماً یاد کر سکتا ہے. تو کبھی کبھار تو ایسے بھی اللہ کا کرشمہ ہو جاتا ہے کہ 1 سال کے اندر بھی بچے حفظ کر جاتے ہیں. تو کبھی آپ اپنے مسجد میں، اپنے مدرسے میں ہوٹل والے کو بھی دعوت دے دو کہ وہ بھی آ کے حفظ کر لیں تو اس کے سینے میں قرآن ہوگا تو یہ تمام برائیاں تو دور جائے. کبھی آپ نے اس کو دعوت دی قرآن پاک کی؟ ان کے چھوٹے بچے کبھی کسی ٹائم پڑھتے رہے ہیں ہمارے پاس. پڑھتے رہے نا؟ جی ہاں. تو اب قبضہ ہو گیا تو اب کیسے پڑھیں گے؟ تو اب وہ نہیں پڑھیں گے تو وہ ان کی طبیعت ہے، ورنہ مسجد تو سب کے لیے کھلی ہے اور تعلیم تو سب کے لیے ہے، تعلیم پر کوئی پابندی تو نہیں ہوتی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کے والد محترم کے ہم نے بات کی شیر محمد قاسمی صاحب کی، تو کچھ ان کے بارے میں، ان کے حالت زندگی کے بارے میں کچھ تو بتائیں کہ جو لوگوں کو پتہ چلے کہ شیر محمد صاحب جو قاسمی صاحب تھے انہوں نے بنیاد رکھی تھی، تو ان کے بارے میں کچھ تھوڑا سا بتائیں آپ. مولانا شیر محمد قاسمی صاحب مرحوم جو تھے، مطلب جیسا آپ نے بتایا مولانا مفتی جو ہے انہوں نے افتتاح کیا تھا. مولانا شیر محمد صاحب قاسمی مرحوم جامعہ بنوری ٹاؤن کے فاضل تھے. مولانا محمد نعیم صاحب بھی جو ابھی انتقال کرے، نہیں، گرو مندر پہ جو ہے. اچھا، گرو مندر پہ. جی ہاں. مولانا محمد یوسف بنوری صاحب رحمہ اللہ، ان کے لدھیانی صاحب بھی. یوسف بنوری صاحب، اچھا، یہ ان کے استاذ تھے. اچھا. اور مولانا مفتی محمود رحمہ اللہ سے ان کے قریبی مراسم اور تعلقات تھے. تو مولانا مفتی محمود صاحب ہمارے مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد صاحب. جی ہاں، جی ہاں، ان کے ساتھ انہوں نے افتتاح کیا تھا. انہوں نے افتتاح کیا تھا، اس مسجد اور مدرسے کا افتتاح انہوں نے کرایا تھا. تو ان کے خدمات یہ ہیں کہ انہوں نے یہاں شہری کئی سارے مسائل میں، یہاں تک کہ کراچی کے اندر جو خاص طور پر رمضان، احترام رمضان آرڈیننس کا جو مسئلہ ہے، تو اس کے سبب بھی ہمارے والد صاحب ہی بنے تھے مولانا شیر محمد صاحب، کہ ماہ رمضان میں جب لوگ سرعام ہوٹل کھول کے کھانے کھایا کرتے تھے اور پانی پیا کرتے تھے، یہ ساری چیزیں، تو ان کی تحریک کے نتیجے میں یہ ہوا تھا کہ احترام رمضان آرڈیننس باقاعدہ منظور کرایا گیا تھا کہ رمضان میں باقاعدہ بازاروں کے اندر کھلے عام کھانے وغیرہ یہ چیزیں نہیں ہوں گی. تو ان کی مجموعی کئی سارے خدمات میں سے یہ بھی ایک خدمت ہے جو آج بھی تقریباً شہر کراچی کی جو ایک خاص علامت بنی ہوئی ہے کہ یہاں پر احترام رمضان کو باقاعدہ پیش نظر رکھا جاتا ہے. ہمارے ساتھ محمود الحسینی صاحب جو دارالعلوم اسلامیہ مسجد عثمانیہ واٹر پمپ کے خطیب ہیں. انہوں نے بڑی زبردست باتیں کی. ان کی جب
والد صاحب کی جو بات چیت ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ رمضان المبارک کے حوالے سے کچھ لوگ کھانا کھایا کرتے تھے، پانی پیا کرتے تھے، قانون جو نافذ کیا گیا تھا وہ ان کے والد صاحب کی محنت اور کاوشوں سے رمضان المبارک کے حوالے سے ایک پروگرام بنا تھا، اس پہ یہ پابندی عائد کی گئی تھی۔ اور ایک جو مسجد کی بات کی تو بڑی زبردست بات یہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، ان کے والد صاحب نے 1974 میں دارالعلوم اسلامیہ مسجد عثمانیہ کی جو بنیاد رکھی تھی، شہر محمد قاسمی صاحب کے ساتھ انہوں نے افتتاح کیا تھا۔ تو بڑی زبردست آج باتیں ہوئی ہیں، اور یقینی طور پہ جو ہوٹل کی جو انتظامیہ نے ان کے خلاف جو FIR کٹائی ہے 2 لاکھ روپے چوری کی، تو ابھی تک امام صاحب آزاد گھوم رہے ہیں، تو یقینی طور پہ بے داغ ہیں، اور ان پر ہاتھ ڈالنے کے لیے انتظامیہ کو سوچنا پڑے گا اور پورا پروف دینا پڑے گا کہ انہوں نے 2 لاکھ روپے چوری کیے یا نہیں کیے۔ مگر ہوٹل کی جو انتظامیہ ہے اور جو مالک ہے اس کو اس کا ضرور سبق ملے گا، اور اس کو ہوٹل بھی خالی کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ مسجد کی جگہ ہے اور مسجد کی انتظامیہ باقاعدہ اپنا حق لینے کے لیے جدوجہد کرے گی۔ احوال شہر سے آپ کے میزبان رفیق انصاری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔